अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं मदर शेख और आप देख रहे हैं आमीन मीडिया का खुसूसी प्रोग्राम हालत हाजरा। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि हर हफ्ता मैं और मेरे अजीज़ दोस्त उस्मान भाई कुरैशी आपकी खिदमत में कोई ना कोई नया टॉपिक लेकर हाज़िर होते हैं और उससे आपको आगाह कराते हैं। तो आज के हमारे खुसूसी टॉपिक क्या है, इस बात पर रोशनी डालेंगे हमारे अजीज़ दोस्त जनाब उस्मान भाई कुरैशी। सभी नाजरीन को आदाब अर्ज़ है। जैसा कि आप जानते हैं कि हमारा प्रोग्राम 4 खानों में बटा होता है। इस तरह से आज का हमने पहला मौजू जो सियासी हालात हैं उसमें इजराइल में जुल्म को किस तरह पीछे हट हुई उसके ऊपर रोशनी डालेंगे। और उसके साथ साथ हमने दूसरा मौजू इसके अंदर इस तरह से ये शामिल किया कि यूपी में जो बहरान चल रहा है मोदी वर्सेस योगी का, उस पर मदर साहब एक काफ़ी गहरी नज़र रखे हुए हैं, तो वो आपको मज़ीद जानकारी देंगे कि इसके पस मंज़र में क्या खिचड़ी पक रही है। फिर चलेंगे हम हमारे दूसरी जो समाजी हालात के ऊपर। तो समाजी हालात में जो मास प्रमोशन हुआ है उसके ऊपर कुछ बात करेंगे, और साथ साथ में जो तालीम की निज़ाम में जो करप्शन चल रहा है तो उसको लेकर क्या हालात से मुल्क और ख़ासकर हमारे अहमदाबाद के हालात हैं और गुजरात के हालात हैं उस पर कुछ तवज्जो देंगे। और साथ साथ में हमारे एक बहुत अज़ीज़ दोस्त जनाब इशरत अमरोही साहब हैं, जिनका 2 पीढ़ियों से इनका शायरी से ताल्लुक़ रहा। इनके वालिद रहमत अमरोही थे और अभी इनकी हालिया तौर पर इशरत अमरोही भी कुछ शायरी कर लेते हैं। तो समाज की अक्कासी करते हुए उन्होंने एक बड़ी अच्छी बेबाक नज़म लिखी है, जो हालांकि उसमें ज़बान में काफ़ी छूट छाट लिया अपने उन्होंने, लेकिन फिर भी उन्होंने जो तरीके से तंज़ किया है उनको खुसूसी प्रोग्राम के लिए स्टूडियो में बुलाकर उनको ये रिकॉर्डिंग किया गया। वो मज़ाही तंज़ व मिज़ाक पर जो मबनी नज़म है वो हम आपके खिदमत में पेश करेंगे। उसके बाद आगे चलकर हम जो ज़ाती ज़िंदगी का मामला है उसके अंदर मज़हर साहब का एक किस्सा है और मेरे साथ जो एक किस्सा घटा है उसके ऊपर रोशनी डालेंगे, जिसमें किस तरह के अच्छे इंसान और बुरे इंसान का फ़र्क महसूस होता है और इस्लाम में एक मेहमान की क्या खूबी बताई गई है और इसकी क्या अहमियत है उसके ऊपर तवज्जो करेंगे। और आखिर में रहेगा सूफ़ी नामा के मातहत मेरी जानिब से एक किस्सा पेश होगा महमूद गज़नवी और अयाज़ रहमतुल्लाह अलैह का, और जनाब पेश करेंगे हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु पे एक वाक़या, और साथ साथ में शेख अहमद खट्टू साहब रहमतुल्लाह अलैह पर एक वाक़या ये पेश करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं मदर साहब, हमारे प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं सबसे पहले सियासी हालात से। सियासी हालात में हम आपकी तवज्जो इस तरफ दिलाऊँ कि जिस तरह के इजराइल में जो नेतान्याहू थे उन्होंने मुसलमानों पर काफ़ी मज़ालिम ढाए, लेकिन फिर भी आखिर हुआ क्या कि जुल्म की पैर जो होते हैं वो बहुत मिट्टी के होते हैं और उसके बहुत कच्चे होते हैं। जैसी करनी वैसी भरनी। तो जैसे आपने बहुत सही अर्ज़ फरमाया कि जैसी करनी वैसी भरनी वाला मामला हो गया और इन्हीं के लोग इन्हीं के मुखालिफ हो गए और इनको सत्ता से नीचे उतार दिया है, और अब वो दूसरे लोग इस गिरोह में शामिल होंगे और वो वहाँ पे जो भी है सियासी किरदार के अंदर आला हुद्दे संभालेंगे। लेकिन मैं ये अर्ज़ कर दूं कि कोई बड़ा से बड़ा फ़िरौन भी आ जाए, लेकिन हमें मुसलमानों को कोई दबा नहीं सकता, चाहे आप कितने भी मज़ालिम ढालो। आज हम फ़िलिस्तीनी बच्चों का और बूढ़ों का और दूसरे जवानों का जो जज्बा है, जो इनका मुकाबले का जज्बा है, उसकी कोई मिसल नहीं है पूरी दुनिया में, इस तरह का रहा है बेशक। और एक बात हमारी उर्दू में जो मिसल है कि जो खुद दूसरों के लिए गड्ढा खोदता है वो खुद ही उसमें गिरता है। तो इस तरह से हुआ। आज ये नेतानियों का ये बहुत सारे प्लान थे कि मुसलमानों को यहाँ से खदेड़ दिया जाए, जो फ़लस्तीनी लोग थे खासकर उनको। तो उसके पस मंज़र में क्या हुआ कि जुल्म को खा गया और वो उसको खुद को जाना पड़ा और उसकी जगह दूसरे शख्स ने उसकी जगह ले ली। आगे हम रुक करते हैं, इस मसले को ख़त्म करते हुए यूपी की तरफ जाते हैं। और जैसा कि अखबार की सुर्खियों में आप आए दिन देखते आते हैं कि बीजेपी के अंदर एक काफ़ी तनाज़ा चल रहा है और योगी वर्सेस मोदी की एक बहस चल रही है। तो मैं मज़हर साहब से अर्ज़ करूँगा कि इस पर मज़ीद जानकारी दें। तो उस्मान भाई, ख़ासकर हम बात करें कि फ़िलहाल देखें कि देश में जो है कई राज्यों के विधानसभा के इलेक्शन नज़दीक आ रहे हैं जी। इन्हीं बातों को लेकर देश में एक अंदरूनी माहौल जो भारतीय जनता पार्टी के अंदर चल रहा है, जी, जिसको गोदी मीडिया हम कहते हैं, जी, वो तो बाहर नहीं लाता, लेकिन सोशल मीडिया के ज़रिए कई बातें हमारे सामने आती है, ठीक, जिनमें खासकर देखा जाए तो हम उत्तर प्रदेश यूपी की बात करें, ठीक, और यूपी में तो आप देखते हैं कि मुसलमानों पे काफ़ी जुल्म भी ढाए जाते हैं, जो कि सरकार के ज़रिए कोई सुनवाई भी वहाँ पर नहीं होती। मॉब लिंचिंग के जो केसेस है वो भी ज़्यादा बने हुए हैं।
لیکن یہاں پر ہم بات کرتے ہیں، ورنہ موضوع سے ہم بھٹک جائیں گے، تو یہاں پر ہم خاص بات کرتے ہیں کہ مودی ورسس یوگی۔ جی اب اس کی ابتدا کچھ اس طریقے سے ہوئی تھی کہ سنتا ہے کہ یوگی صاحب کا جنم دن تھا، ٹھیک ہے اور اس جنم دن کے موقع کے اوپر مودی جی اور امت شاہ جی نے انہیں بدھائی نہیں دی۔ جی اس بات کو لے کر یوگی صاحب ناراض ہو گئے۔ اوکے اب معاملہ یہ ہے کہ یوگی جی یہ چاہتے ہیں کہ کسی نہ کسی طریقے سے میں جو ہے وہ مودی جی کی جگہ کو میں سنبھال لوں۔ دوسری بات یہاں پر یہ آتی ہے کہ دیش میں فی الحال جو ہے نریندر مودی کو لے کر اس طریقے سے کورونا کے معاملے کے اندر ناکامیابی سامنے آئی، اسی طریقے سے جی ڈی پی کو لے کر جو چیزیں ہوئی، یعنی اتنا ہم کہہ سکتے ہیں کہ پچھلے کئی سالوں میں جو نریندر مودی جی نے جو کام کیے ہیں وہ آر ایس ایس کا جو ایجنڈا اس پہ کیے، لیکن دیش کے تعلق سے، عوام کے تعلق سے جو چیزیں ہوئی ان میں وہ ناکامیاں ہمارے سامنے آئی۔ میں اس طرح سے کچھ عرض کروں گا کہ عروج کے بعد زوال ہوتا ہے، بالکل، تو اس طرح سے ان کی وناش کالے وپریت بدھی والا معاملہ ہو گیا ہے۔ انہوں نے قدرت کو چیلنج کر دیا، ظلم ڈھانے میں کوئی کمی نہیں رکھی، تو قدرت نے اپنی طریقے سے ان سے بدلہ لے رہی ہے، آج بھی جاری و ساری ہے۔ کرونا کے بعد علاج نہیں مل رہا ہے، تو یہ ایک عذاب نہیں ہے تو کیا ہے؟ ہمارے ایک معزز حضرت ہیں جناب شفیق الرحمان برق صاحب، انہوں نے بھی حالیہ ایک طور پر ایک انٹرویو میں کہا تھا، جو ہے ممبر آف پارلیمنٹ بھی ہے سماجوادی پارٹی سے، تو انہوں نے کہا تھا کہ صاحب یہ کرونا کا جو حل نہیں مل رہا ہے، تو ان کے مطابق یہ محض اور محض یہ عذاب الہی سے زیادہ یہ کچھ نہیں سمجھتے، اور یہ جائے گا تبھی کہ جب گر گڑا کر اس کی معافی مانگی جائے گی اور دوبارہ ایسے غلط کام نہ کرنے کا عہد کیا جائے گا جو یو پی سے تعلق رکھتے ہیں۔ اور جیسا کہ ایک عروج کے بعد زوال کا زمانہ شروع ہو گیا، اس طرح کا کچھ معاملہ ان کا بھی ہے کہ انہوں نے کافی بہترین میں بہترین جو جگہیں تھیں انہوں نے قبضے کر لی ہیں اور وہاں پہ تک پہنچ گئے، لیکن اب انجام کا آغاز نظر آ رہا ہے۔ وجہ کیا ہے کہ جو جس حالات پر قومی حالات جس نہج پر ہے، تو وہ ایسے حالات جب ہسٹری آپ اٹھا کر دیکھتے ہیں تو تاریخ میں جب قوموں کے زوال ہوتے ہیں تو تب اس طرح کے معاملات رو پذیر ہوتے ہیں گے۔ بس اسی طرح کے معاملات ہندوستان کے ہو گئے ہیں کہ آج سے ہم 7 سال پہلے کیا تھے اور آج کیا ہے، ایک تقابلی جائزہ کیا جائے۔ یہ کیا جا سکتا ہے کہ قوت فکر و عمل پہلے فنا ہوتی ہے تب کسی قوم کی شوکت میں زوال آتا ہے۔ بالکل درست فرمایا آپ نے، تو بالکل ایسا ہی کچھ ہے۔ تو اب یہاں سے ہم رک کرتے ہیں سماجی حالات پہ، اور سماجی حالات میں جیسا کہ ماس پروموشن کا معاملہ سب سے پہلے میں آپ اٹھاؤں، پھر بعد میں آپ ایجوکیشن کے اندر جو جس طرح کا کرپشن گھس گیا ہے اور سسٹم کس طرح سے چل رہی ہے اس پر آپ کچھ کہیے گا۔ تو ماس پروموشن یہ اس طرح سے کیا جا رہا ہے، اس کے اندر مارک شیٹ میں اس کو مینشن نہیں کیا جائے گا، ایسا بھی اخبار میں کیا، لیکن پھر بھی مزہ صاحب 2 ایگزامز بنا اس کے گئی ہیں، اور اس کے بعد جو بچے وہاں سے ماس پروموشن کے اس میں نکلیں گے جو تعداد مطلب فارغ ہو کر، تو وہ ان کا وہ معیار تو نہیں ہوگا کہ جو ہونا چاہیے، جو ڈاکٹر بنیں گے، جو کہ ٹیسٹ لیے جائیں گے، اور وہ ایک اس طرح کے ایک کھانا پوری ہوگی۔ میرا یہ اپنا یہ ماننا ہے۔ بالکل صحیح بات ہے آپ کی۔ اور اس میں بھی کیا ہوگا کہ جو بچے جو بہترین جن کی ذہانت ہے اور جو دوسرے عامیانہ طور پہ جو ایوریج بچے ہیں، قابل ہیں، ہاں اور دونوں کا کوئی زیادہ واضح فرق نہیں رہے گا۔ بالکل۔ تو کہنے کا مقصد کہ ایک آلریڈی ہم کافی ایک بحران سے گزر رہے ہیں ایجوکیشن سسٹم کے کرپشن کی وجہ سے، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ ہو گیا تو اب حالات بڑے تشویشناک ہو رہے ہیں۔ یہ میں توجہ دلانا چاہتا ہوں۔ آپ کچھ عرض کر رہے تھے کہ ایجوکیشن سسٹم جو ہماری ہے اس کے متعلق تو کہیے گا۔ تو سب سے پہلے تو میں یہ توجہ دلانا چاہوں گا کہ ہماری قوم میں اکثر ایک چیز دیکھی جاتی ہے جی کہ دیکھا دیکھی کا ایک ماحول بن چکا ہے کہ ہمارے بچے کو جو ہے ہم نے زیادہ ڈونیشن دے کر جس اسکول میں بٹھایا ہے وہ اسکول بہت بہترین ہے، اور ہم بڑے فخر کے ساتھ سماج میں اپنے آپ کی بڑھ چڑھ کر تعریف بھی کرتے ہیں۔ لیکن یہاں پر اکثر ایک چیز کو دیکھنا چاہیے کہ جس اسکول میں ہم اپنے بچوں کو ایڈمیشن کراتے ہیں اس اسکول میں سب سے پہلے تو آپ کا انٹرویو لیا جاتا ہے کہ آپ پڑھے لکھے ہو یا نہیں۔ پیرنٹس میں والدین دونوں کا انٹرویو لیا جاتا ہے، لیکن آپ 50,000 لاکھ روپے ڈونیشن دینے کے بعد جس اسکول میں اپنے بچے کا مستقبل بنانے کے لیے اسے سونپ رہے ہو جن ٹیچر کے ہاتھوں میں، وہ ٹیچر کیا اس قابل ہے یا نہیں کہ آپ کے بچے کا بہتر مستقبل بنائے گی؟ جی یہاں تک دیکھا گیا ہے کہ اسکولوں میں اکثر 12ویں کلاس پاس یا گریجویٹ، وہ بھی بالکل لاسٹ اسٹیج سے ٹھیک انہیں ٹیچرز بنا دیا جاتا ہے۔ جی اب اگر والدین جا کر ان سے کویشچن کرے جن کے ہاتھوں پہ بچہ سونپا جاتا ہے کہ آپ قابل ہو یا نہیں، تو یہ چیز کو خاص دھیان دینا چاہیے کہ ہمارے بچوں کو ہم جن کے حوالے سونپ رہے ہیں
ہم کو ان کا انٹرویو لینا چاہیے، نہ کہ وہ ہمارا انٹرویو لیں۔ میں ایک بات اور توجہ آپ کی دلا دوں کہ جس طرح کے تعلیمی نظام ہے ہمارے یہاں، خاص کر کے گجرات اور دوسرے، ہم تو گجرات سے زیادہ تعلق رکھتے ہیں تو اسی پہ ہماری نظر ہے کہ یہاں پہ اگر کسی کو کانٹریکٹ سسٹم آ گئی کہ اگر جو ٹیچر ہوتے ہیں ان کو جو اپائنٹمنٹ ہوتا ہے وہ بھی پہلے سے مقررہ ہوتا ہے گا، پری مینڈیٹڈ ہوتا ہے گا، اور کس طرح سے فنڈ لے لیا جاتا ہے، کس طرح سے 2 نمبر کے طریقے سے پیسہ لے لیا جاتا ہے، اور ان کا انتخاب ایک مصنوعی طور پہ ہو جاتا ہے گا، اور ہو جانے کے بعد بھی ان سے ایک استعفیٰ پہ تو پہلے ہی لے لیا جاتا ہے، اور ان سے یہ کمٹمنٹ لیٹر بھی لیا جاتا ہے کہ آپ کی جو تنخواہ ہے اس سے آپ کا 50% ہی، گرانٹ کی جو تنخواہ آتی ہے اس سے 50% ہی ملے گا، اس طرح کا ایک کمٹمنٹ لے لیا جاتا ہے۔ تو اب ہوتا کیا ہے صاحب کہ وہ کچھ طرح کی مخالفت نہیں کر سکتے ٹرسٹی سے، اگر وہ کرتے ہیں تو وہ ان کو استعفیٰ ان کا تیار پہلے سے ہی وہ دے چکے نوکری میں لگنے سے پہلے ہی، تو ایک وہ لٹکتی تلوار کے طور پہ ان پہ رہتا ہے کہ کبھی بھی اگر مخالفت کریں گے تو ہمارا وہ سب کچھ جائے گا، اور ساتھ ساتھ میں جو 2-5 لاکھ روپیہ کا جس طرح کے ویوہار جس کا نام پڑ گیا ہے، جو نوکری حاصل کرنے سے پہلے انڈر دی ٹیبل دیا جاتا ہے، وہ بھی چلا جائے گا۔ اچھا سوم بھائی، یہاں پر آپ کی ایک میں توجہ اور دلانا چاہوں گا کہ ایک احمد آباد کی بہت ہی جانی مانی اسکول ہے، جی جی جی، اسی کئی برانچیں بھی ہیں، بالکل درست۔ اس اسکول میں تو اس طریقے سے ہے کہ رشتہ داروں کو ہی بھائی بھتیجا واد، نیپوٹزم، بالکل، اور اس کے اندر داماد کو، خود کے بچوں کو، بیٹی کو، اور دوسرے جو بھی گھر والے ہیں جو دور قریب کے رشتہ دار ہیں سبھی کو شامل کر دیا گیا ہے۔ میں بالکل متفق ہوں اس بات سے۔ اور یہ کیا تم لوگ چلا رہے ہو؟ آپ لوگ کے پاس قوم کی ایک امانت ہے، آپ ٹرسٹی ہو اور امانت دار ہو، اس میں ایک خیانت، اللہ کے واسطے سدھر جاؤ۔ اس طرح سے خدمت نہیں ہوتی، خدمت کے نام پہ تم نے اپنی ذاتی زندگی بہتر بنانے کا ایک جال پھیلا رکھا ہے، اور بالکل میں اس سے متفق نہیں ہوں، مظہر صاحب بھی شاید اتفاق نہیں کریں گے۔ اور ہاں صاحب، تو یہ جو میں نے عرض کیا آپ کے مظہر صاحب کے، جس طرح کے جو بھائی بھتیجا واد کا معاملہ رہا ہے ہمارے جو قومی اداروں میں، اور خاص کر کے تعلیمی نظام چلانے والی اداروں میں، تو اس پر جیسے میں نے عرض کیا بالکل درست اس طرح کا تصویر ہے۔ اس پر آپ کیا کہیں گے؟ میں خاص کر یہ کہنا چاہوں گا کہ جس طریقے سے ہم اسلامی نقطۂ نظریے سے دیکھیں، اور خاص کر ویسے بھی سماج جو ہے اس کے نظریے سے بھی دیکھیں، تو میں مانتا ہوں جو قابل ہیں ان قابل کو رکھو، چاہے وہ آپ کے رشتہ دار ہوں، لیکن جو قابل نہیں ہیں ان لوگوں کی جگہ جو قابل لوگ اور ہیں قوم کے، ان لوگوں کو چانس دینا چاہیے، موقع دینا چاہیے، تاکہ وہ قوم کے بچوں کی خدمت انجام دے سکیں۔ اب ہم چلتے ہیں ہم نئے ہمارے پڑاؤ پر، جو ہے جس کو ہم ذاتی زندگی کے تجربات جس پر ڈسکس کرتے ہیں۔ تو ایک تجربہ میری جانب سے ہوگا اور دوسرا مظہر صاحب عرض کریں گے۔ میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ میرے ایک عزیز دوست ہیں اور کافی زمانے سے، کافی 20-25 سال سے ان سے تعلق رہا ہے۔ اب ان کی اتفاق سے ان کی جو بیوی ہیں وہ دوردرشن میں کام کرتی تھی ایک زمانے میں، جو کہ اب تو دوردرشن کا دور نہیں رہا اتنے سارے چینلز آ جانے کے بعد، اور اس میں وہ اردو کے مختلف پروگرام بنایا کرتی تھی۔ اب وہ صاحب کی عادت بتاؤں مظہر صاحب، کہ مجھ سے فائدہ اٹھانے کے لیے اس طرح سے مجھے ہمیشہ لالچ دیا کرتے تھے کہ آپ چونکہ صحافی ہیں اور اس طرح کا مقام رکھتے ہیں، اور اس طرح سے میرے کو چنے کے جھاڑ پر چڑھا کر اس طرح کے میری کمزوریوں کو اس طرح سے فائدہ اٹھا کر اس طرح سے میرے سے کسی نہ کسی طرح سے فائدے حاصل کرتے رہتے تھے۔ برابر، خیر اس طرح سے کرتے رہے، میں بھی ان سے ریچھتا رہا اور ان کو جو بھی ہو سکتا تھا میں ان کو، لیکن وہ پروگرام کبھی بنا ہی نہیں، اور آج تک میں ان کے انتظار میں ہوں۔ وہ صاحب پھر اور آگے چل کر پھر ایک بار انہوں نے مجھے پھانسا کہ بھئی میری بیوی ایک اچھی ترجمہ کار بھی ہے، اور وہ آپ کو کئی طرح کی کتابیں اگر گجراتی میں سے اردو میں وغیرہ کر دینی ہے تو وہ بھی میں کروا دوں گا۔ پھر میں ایک بار ان کے چنگل میں آ گیا، جیسے کہ میرے استاد کی آپ کو ذکر کیا تھا کہ معراج المومنین جو اردو سے گجراتی لپی میں انہوں نے کی تھی، اور نماز کے جو اہم راز ہیں جس میں منکشف کیے گئے ہیں کہ سجدہ اور رکعتیں اور مغرب کے مختلف اوقات ہیں جو نماز کے، اس کے اوپر اس کے روشنی ڈالی گئی ہے۔ اس کے ترجمے کے لیے میں نے کتابیں بھی بھیجائی، ایک کے بعد انہوں نے کہا کہ مجھے 2 چاہیے تو 2 بھیجائی، جو کہ نایاب ہیں، وہ نہیں ملی، بہت کم نسخے اس کے رہ گئے، لیکن اس کے بعد بھی انہوں نے مجھے یہ کہہ کر ایسا وہ لگا دیا، چونا لگا دیا کہ بھئی ابھی تو 6 مہینے لگیں گے، کیونکہ ان کی جو اہلیہ ہیں وہ کسی اور چینی کتاب کا ترجمہ کر رہی ہیں، تو ابھی یہ ممکن نہ ہوگا۔ تو کہنے کا مقصد کہ ایسے برے لوگ ہوتے ہیں تو تب اپنوں کو پتہ چلتا ہے کہ کس طرح سے اچھے لوگوں کی قدر ہوتی ہے۔ یہ صاحب نے 2 طرح سے دھوکے دیے کہ اس طرح سے 20-25 سال تک مجھے اس طرح سے کھیل لگا دے اس میں صاحب اس کو بھی یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ کونی پر گول چونٹا، بالکل درست، ہماری عام زبان میں جی جی یہ بھی کہہ سکتے ہیں، احمد آباد کی زبان میں کہیں تو بالکل۔ جی جی۔ تو میں آپ سے اسی طریقے کا ایک واقعہ اور بتاؤں جی شیئر کیجیے آپ۔ کہ ہمارے ایک دوست ہیں، ٹھیک ہے، فی الحال تو وہ کافی بڑی پوسٹ کے اوپر ہیں، ٹھیک ہے، لیکن ہمارے جو ہے بچپن سے بہت ہی قریبی تعلقات رہے تھے۔ صحیح۔ اب ان صاحب کے بعد جب میں ملنے کے لیے جاتا تو میری ایک عادت تھی کہ اپنے
ایک دو دوست جو خاص تھے ان کو لے کر جاتا تھا. ٹھیک. اور جیسا کہ ہمارے یہاں پر عام رواج ہے چائے پینے کا. ٹھیک. اور چائے بھی کون سی ہوتی ہے ہماری آدھی میں سے آدھی. بالکل. احمد آبادی. ہاں, احمد آباد کی چائے ہی ایسی ہے کہ جو ایک چائے میں کئی حصے کیے جاتے ہیں. باقی دہلی والے جب آتے ہیں اور ہم دیتے تو کہ ایک چمچوں میں چائے پلا رہا ہوں, اس طرح کا طنز ہم سے کرتے ہیں. بالکل. تو اسی طریقے سے کیا ہے کہ 2 چائے منگائی جاتی تھی اور اس کے 3 حصے بنا کر ہم چائے پیے جاتے تھے. اب ایک بار جی اس صاحب نے مجھ سے کہا کہ مظہر بھائی جب آپ آتے ہو تو یہ آپ کے جو دوست تھے وہ ہمیشہ آپ ساتھ ہوتے ہو, میں انہیں چائے بھی پلاتا ہوں, لیکن ان کی چائے جو ہے وہ مجھے پینے کب ملے گی. بات کرتے وہ 2 چائے جو آپ کی جانب کی وجہ سے ان کو پلاتے ہیں تو وہ بولے میں ان کی چائے کب پینے میں ان کا اوکے. تو اس کے لیے وہ جبکہ یہاں پر ایک ٹاپک یہ ہے خاص کر کہنا چاہوں گا کہ اسلام میں جو ہے ایک بات کہی گئی کہ مہمان جو آتا ہے وہ اس کے حصے کا رزق بھی لے کر آتا ہے. درست یہ تو چائے کا معاملہ ہے. اب انسان جب فی الحال وہ بہت اونچے مقام پہ انسان شخص کا نام نہیں دینا چاہوں گا, لیکن جس کی سوچ اتنی چھوٹی ہو وہ اور لوگ پھر تعلیمی شعبے سے تعلق بھی رکھتا ہے, وہ اور لوگوں کو کیا درس دے سکے گا. بالکل بالکل درست فرمایا. جیسے کہ میں آپ نے ذکر چھیڑ دیا ہے تو مجھے قصہ حاتم طائی کا یاد آتا ہے کہ حاتم طائی جو کہ مسلمان نہیں تھے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے کچھ وقفے پہلے پیدا ہوئے تھے. حالانکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جب بھی ان کی بیٹی وغیرہ قید ہو کے آئی تو بڑی عزت سے پیش آئے اور ان کو اپنی چادر مبارک بھی دی بیٹھنے کے لیے. اس طرح کی ان کی عزت. وجہ یہ تھی کہ وہ ایک لوگوں کا خادم تھا, وہ لوگوں کو کھانا کھلاتا تھا اور کھانا کھلانا ہر مذہب میں ایک اچھی بات سمجھی گئی ہے. تو صاحب حاتم طائی کی مہمان نوازی کا قصہ سنا دو آپ کو کہ ایک وقت ایسا ہوا کہ بارش خوب زوروں سے گر رہی تھی اور حاتم کے یہاں کچھ مہمان آ بسے اور انہوں نے دیکھا کہ گھر میں کچھ کھانے کا تو انتظام ہے نہیں. یہاں پر میں آپ کو ٹوکوں, شاید میں اگر بھولتا نہیں ہوں تو یہ واقعہ میں نے کچھ اس طریقے سے بھی سنا ہوا ہے کہ وہ لوگ حاتم طائی کے پاس میں وہ گھوڑا خریدنے کے لیے آئے تھے کچھ اس طریقے سے. مجھے جس طرح سے مجھے یاد ہے میں آپ کو عرض کرتا ہوں, اگر آپ کی بھی روایت صحیح ہو سکتی ہے. تو صاحب کیا ہوا کہ ہو سکتا ہے کہ وہی گھوڑا خریدنے بھی آئے ہوں لیکن مجھے وہ یاد نہ رہا ہو. تو جب بارش کا معاملہ تھا اور کچھ کھانے کو نہیں تھا تو حاتم نے اپنے دوسرے ملازم سے ان سے کہا کہ بھئی یہ گھوڑے کو ہی ذبح کر دو. اور اس ٹائم پہ گھوڑا وغیرہ آج بھی لوگ کھاتے ہیں, کئی مختلف ملکوں میں گھوڑے کا گوشت استعمال ہوتا ہے جو کہ اسلام میں منع ہے. بالکل. اور وہ اس کا جو بہترین گھوڑا تھا, اگر آپ کے قصے کے مطابق چلیں تو وہ جو گھوڑا جو قیمتی گھوڑا جو خریدنے آئے تھے انہیں کو کھلا دیا. اب میں یہاں آپ کو یہ توجہ دلاتا ہوں کہ حاتم ایک مسلمان شخص نہیں تھا, لیکن وہ مہمان نوازی کس طرح سے کرتا تھا کہ جو قیمتی گھوڑا, عربی گھوڑے بہت مشہور ہوتا تھا اور حاتم عرب میں صبح لوگوں نے ذکر کیا اس چیز کا. ٹھیک ہے. کہ آپ کے پاس جو آئے تھے حقیقت میں وہ جو گھوڑا ہے وہ خریدنے کے لیے, تب حاتم طائی نے بتایا کہ آپ نے مجھے رات کو بتایا ہوتا اسی گھوڑے کے تو میں نے آپ کو کباب بنا کے کھلا دیا. اوکے. تو اس طرح سے مہمان نوازی ہوتے. اب یہ 2 لوگوں کا یہ ہم کردار دیکھیں تو تب یہ اچھے لوگوں کا ہمیں اہمیت پتہ چلتی ہے کہ یہ لوگ کہ کس طرح کے اعلیٰ کردار کے لوگ تھے اور ہمیں کس طرح سے ان سے سبق لینا چاہیے. اچھا سنو, ایک چیز میں یہاں پر آپ کو اور بھی بتاؤں گا کہ اکثر معاشرے میں بھی ایک چیز اور دیکھی گئی ہے کہ جو پیسہ دار لوگ ہوتے ہیں وہ دور دراز کے اگر رشتے دار ہیں تب بھی انہیں قریبی بتاتے ہیں کہ یہ ہمارے رشتے دار ہیں. اور جو غریب ہیں انہیں لوگ بالکل قریبی ہونے کے باوجود بھی رشتے دار بتانا بھی جو ہے وہ شرم محسوس کرتے ہیں. یہ زمانے کی تاثیر ہے, شاید قرب قیامت کا زمانہ ہے اس کی وجہ سے یہ ہوتا ہو, یہ کہہ سکتے ہیں ہم. آگے چلتے ہم یہی اپنا ذاتی زندگی کے تجربات میں. میرے ایک عزیز دوست ہیں جناب عشرت امروہی صاحب, جو ایک صحافت میں کافی زمانے سے ایک نام رکھتے ہیں. شروعات میں یہ گجرات خبری نام کے ایک ماہنامہ نکالتے تھے, اس کے بعد انہوں نے مختلف طریقے سے بھی اخبار نکالنے کی کوشش کی. ان کے ایک شاعر کا انہوں نے ایک مجموعہ بھی چھاپا ہے, اور ان کے والد جو تھے رحمت امروہی صاحب وہ بھی گجرات ودیا پیٹ میں ریڈر تھے اور کافی انہوں نے بھی ترقی کی ہے اس ادب کے معاملے میں, امروہہ سے تعلق رکھتے تھے. تو حال میں جو احمد آباد کی حالات ہیں تو اس کے اوپر ایک انہوں نے ایک طنزیانہ ایک طنز کرتے ہوئے ایک نظم بنائی ہے اور اس کا نام دیا ہے اپنے بھی میاں بھائی. تو وہ اپنے بھی میاں بھائی اچھا تو وہ جی تو خصوصی طور پہ ان کو اسٹوڈیو میں بنا کے بلا کر یہ ریکارڈنگ کیا گیا ہے, تو وہ آپ کی پیش خدمت ہے. بالکل. وہ آپ کی نظم جو میاں بھائی والی. ہاں عثمان صاحب, وہ ایک اتفاق ہوا تھا, ایک ہماری بھانجی تھی, اس کا ایک فارم ہاؤس تھا, اس میں ایک گھر کے لوگ تھے, پروگرام تھا, تو اس میں مجھے پڑھنے کے لیے کچھ کہا تو میں نے یہ
उसी टाइम लिखी थी, आज से 4 साल पहले। ठीक। एक आज़ाद टाइप की नज़्म थी, इसको कह सकते हैं कि उसका टाइटल है अपने मियाँ भाई। ठीक। और वो अहमदाबादी ज़ुबान में है, जी। ठोठ अहमदाबादी ज़ुबान में। ठीक। और मैं ये तलाफ़ी करूँगा, माफ़ी चाहूँगा कि किसी का दिल आज़ारी करने का मेरा कोई इरादा नहीं है। ठीक। कहीं किसी को कुछ महसूस हो तो मुझे माफ़ कर देना। सिर्फ समाज की अक्कासी पेश करने की। हाँ, ठीक। तो वो उसके कुछ बंद है कि अपने मियाँ भाई, ठीक। हाँ अपने मियाँ भाई बे हम हैं मियाँ भाई, अपने मियाँ भाई हम हैं मियाँ भाई बे हम हैं मियाँ भाई। पान के गल्लों पे 100 सिगरेटां बुझा दी हैं, चाय की किटलियों पे महफिलां सजा दी हैं। अम्मा की न चल पाई, अब्बा की न चल पाई, अपने मियाँ भाई, हाँ अपने मियाँ भाई, हाँ हम हैं मियाँ भाई बे हम हैं मियाँ भाई। फिर थोड़ा इलाक़ाई बात है कि दरियापुर भी जाने का न भूरे का भी खाने का, दरियापुर भी जाने का न भूरे का भी खाने का, और रौनक खामा सा भी जाने का और रौनक में भी खाने का। जुहापुरा में भी अपनी चलती बहुत है भाई, अपने तो मियाँ भाई, हाँ अपने मियाँ भाई, हाँ हम हैं मियाँ भाई बे हम हैं मियाँ भाई। और बंद है कि शाहपुर में जमालपुर में, शाहपुर में जमालपुर में पचकुए में सरखेज में, शाहपुर में जमालपुर में पचकुए में सरखेज में, अपनों को पिछाड़ता है हर एरिया का भाई, अपने तो मियाँ भाई, हाँ अपने मियाँ भाई बे हम हैं मियाँ भाई। फिर बंद है कि पढ़ने का ना लिखने का जी। कुछ काम नहीं करने का, पढ़ने का ना लिखने का कुछ काम नहीं करने का, पप्पा का तो अपना ज़मीनों का काम है भाई, अपने तो मियाँ भाई, हाँ अपने मियाँ भाई बे हम हैं मियाँ भाई। और ये एक बंद ऐसा है जिसमें मैं माफ़ी चाहूँगा क्योंकि वो हज़रत ये फ़ानी दुनिया से चले गए हैं, लेकिन हमारे एक पार्टी थी उसकी एक थोड़ी सी तकलीफ़ थी उन लीडरों की, उसके मुतालिक मैंने थोड़ा सा लिखा है, शायद समझ में आएगा कि महल्ले में कोई पिछाड़ है, मोहल्ला नहीं महल्ले, महल्ले में कोई पिछाड़ है भाई क्या ज़रूरत है, महल्ले में कोई पिछाड़ है भाई क्या ज़रूरत है, अपनों को पिछाड़ता है अहमद पटेल भाई, अपने तो मियाँ भाई, हाँ अपने मियाँ भाई बे हम हैं मियाँ भाई। फिर एक हमारे समाज की एक दुर्दशा है ये कि कुरान हदीसों से अपनों को है क्या मतलब, कुरान हदीसों से अपनों को है क्या मतलब, मौलाना ने क्या ना कहा सब सच है मेरे भाई, अपने तो मियाँ भाई, हाँ अपने मियाँ भाई बे हम हैं मियाँ भाई। पान के गल्लों पे 100 सिगरेटां बुझा दी हैं, चाय की किटलियों पे महफिलां सजा दी हैं। अम्मा की न चल पाई, अब्बा की न चल पाई, अपने तो मियाँ भाई, हाँ अपने मियाँ भाई बे हम हैं मियाँ भाई। बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया। अब आगे चलते हैं हम सूफ़ी नामा की जानिब। सूफ़ी नामा में आज मैं जो किस्सा अर्ज़ करूँगा तो वो महमूद गज़नवी रहमतुल्लाह अलैह जो एक बहुत बरगज़ीदा बंदों में से हो गए, और उनके साथ साथ उनका एक गुलाम तो नहीं कहेंगे बल्कि खादिम कहेंगे उनके, क्योंकि वो सैयदज़ादे भी थे और सैयदज़ादे को गुलाम कहना एक अच्छा मैं बात नहीं समझता, क्योंकि सैयदों का हम खुद गुलाम होंगे। तो साहब ये जो हज़रत अयाज़ थे, अयाज़ रहमतुल्लाह अलैह, वो इनके खादिम थे और वज़ीर का भी वज़ारत का भी काम निभाते थे। अब हुआ यूँ कि इनकी एक आदत थी कि हज़रत अयाज़ जो थे वो रोज़ाना असर से मगरिब में एक कोठरी थी ख़ास किस्म की, उसके अंदर वो अपने आप को लॉक कर लेते थे। अच्छा। और वो उसके अंदर से फिर मगरिब के वक्त निकलते होंगे, यानी 1-2 घंटे का जितना उनका वक्फा था असर से हाँ कोठरी बंद कर देते, और कोठरी भी काफ़ी दूर दराज इलाके में थी। अच्छा। और फिर उसमें से निकलते थे और फिर वो बाकी अपनी रोज़ाना मामूल ज़िंदगी के जो मामूल होते थे उसमें मशगूल हो जाते। अब इनके हासिल बहुत थे, अच्छा। तो उन्होंने ये हवा फैलाई कि अयाज़ ने काफ़ी कुछ पैसा बादशाह की नज़र चुरा के जमा कर रखा है, और वो पैसा इसने ये कोठरी में रखा है। अच्छा। और ये गिनती करता है और उसी वजह से ये यहाँ पे जाता है बराबर। तो बादशाह को तो पूरा यकीन था हज़रत अयाज़ पर उनको उनके पास ही बिठाया हज़रत अयाज़ को। उनको जो हासिल लोग थे, जब उन्होंने बहुत इसरार किया, पहले तो अनसुनी कर दी, पर जब बहुत इसरार किया तो उन्होंने हज़रत अयाज़ को अपने पास बिठा कर उनको कहा, उनको इत्तला नहीं दी कि ये मैं हज़रत अयाज़ को ये करने वाले, कि भाई जाओ तुम्हारे से कोठरी का ताला तोड़ कर तुमसे जो मिले वो लेके आओ।
बराबर। अब साहब वो हासिदियों की टोली पहुंचती है कोठरी पर, ताले तोड़ती है और 1 से ज़ायद ताले लगा देते हैं अच्छा। और देखते हैं तो अंदर एक दो ही चीज़ें उनकी मिलती है, एक बहुत पुराने मोटे किस्म के जूते अच्छा। और एक फटी पुरानी बंडी। तो वो सोचते हैं कि शायद ये ज़मीन में पैसा दफन होगा, तो ज़मीन खोद देते हैं, कुछ नहीं मिलता। फिर साहब वो ऐसा लगता है उनको कि दीवालों में ये छिपाया होगा पैसा और रुपया और सोना चांदी, तो दीवालें भी खोद डालते हैं और उसको खुरच डालते हैं। नदारत, कुछ नहीं मिलता। तो छोटा सा मुँह लेके वापस बादशाह के दरबार में आते हैं। हज़रत अयास तो वहीं बैठे हुए होते हैं। तो बादशाह ने कहा कि कुछ मिला? तो बोले नहीं, कुछ नहीं मिला, ये 2 चीज़ें ही हैं खाली वहाँ पे। हज़रत अयास को फरमाते हैं कि मेरी इजाज़त से ये लोग गए थे और मुझे पूरी खातिर थी कि वहाँ कुछ नहीं मिलना है। अब ये चीज़ें 2 आई हैं, इसकी हकीकत भी आप बता दें। तो साहब हज़रत अयास फरमाते हैं बिल्कुल आज मेरा राज है, मैं खोलना नहीं चाहता था दुनिया के सामने, आप खुल ही गया तो सुन लीजिए। जब मैंने आपकी खिदमत गुजारी कबूल की, बादशाह की वजारत इख्तियार की, उससे पहले मैं बहुत गरीब गुरबत की हालत में ज़िंदगी जी रहा था। उस वक्त मेरे पास, ये कौन कहते हैं? हज़रत अयास फरमाते हैं, मेरे पास ये मोटे से जूते और ये पैवन लगी हुई बंडी थी। बराबर। तो मैं रोज़ाना जाता हूँ इस कोठरी के अंदर, अपने नफ्स को कहता हूँ कि जे अगर जरा भी तूने गलत रास्ता किया है, अख्तियार किया है, तो फिर तेरा हाल यही होने वाला है। क्या बात है। तो क्या लोग थे हज़रत कि अपने आप को कंट्रोल में रखने के लिए उन्होंने क्या क्या मेथड्स इख्तियार कर रखी थी। जो उस वक्त की जो यानी औकात नहीं भूलते थे, जिस तरीके से लोग भूल जाते। बिल्कुल दुरुस्त फरमाया। ये लफ्ज़ आपने, मैं कहना चाहता था लेकिन आपने उसको अदा करके मुकम्मल कर दिया किस्से को, कि अपनी औकात में क्या है वो बताने के लिए और अपने बहक न जाए उसके लिए इस तरह का रोज़ाना इन्होंने मामूल बनाया था। आगे चलते हम आपके किस्से की तरफ। हाँ तो जनाब, हम बात करेंगे खासकर आज हज़रत उमर फ़ारूक आज़म रज़ियल्लाहु के ताल्लुक़ से जी, कि एक मरतबा ऐसा होता है कि मस्जिद में कुछ सहाबा इकराम आपस में बातचीत करते हैं कि हज़रत उमर फ़ारूक आज़म रज़ियल्लाहु अन्हु को पता चल जाए कि उनका मौत का वक्त जो है अनकरब बहुत ही नज़दीक है, तो वो क्या करेंगे? बेहतर। तो एक सहाबा ने फरमाया कि वो ये करेंगे कि सबसे पहले सजदे में चले जाएंगे और अल्लाह ताला से जो भी है, उनसे तो गुनाह तो होते नहीं थे भाई, असहाबे मुबश्शिरा थे आप, लेकिन फिर भी वो सजदे में चले जाएंगे। अशरे मुबश्शिरा की आप करें। हाँ, दूसरे साहबा ने कहा कि वो कलाम पाक लेके बैठ जाएंगे। ठीक। इसी तरीके से हर एक ने अपना अपना मशवरा दिया। कुछ देर में हज़रत उमर फ़ारूक आज़म रज़ियल्लाहु जो हैं वो तशरीफ़ लाए, वो वहाँ पर तशरीफ़ लाते हैं। तो कहते हैं कि क्यों ना हम इन्हीं से पूछ लें कि आप क्या करो, अगर आखिरी वक्त में आप क्या करेंगे। हाँ, ऐसे हालत अगर आपको पता चल गया कि मेरा आखिरी वक्त है तो आप क्या करोगे। जब इनसे पूछा गया तो इन्होंने जवाब दिया कि मुझे अगर पता चल जाता है तो सबसे पहले मैं अपने घर वालों के पास जाऊंगा और उनसे पूछूंगा कि मेरे मातहत जो आपकी जिम्मेदारी थी, क्या उनमें से कुछ बाकी है जो मैं अदा कर दूं। वाह वाह। उसके बाद अपने रिश्तेदार, दोस्त, अकाबिर और पास पड़ोसियों से पूछूंगा जी कि आपके मातहत भी, मेरे मातहत भी आपकी कोई जिम्मेदारी है जो अदा कर दूं। जी जी। फिर आप खलीफा थे, अवाम से पूछूंगा कि अगर आपके ताल्लुक़ से भी मेरी कोई ज़िम्मेदारी बाकी रहती हो तो आप बता दीजिए, ताकि क़यामत के दिन आप मुझसे वो सवाल ना करें, रुस्वा ना हो जाए अल्लाह ताला के बिल्कुल। साथ। मैं आपकी तवज्जो इस तरह के किस्से में एक और चीज़ को दिलाना चाहता हूँ कि हुकूकुल इबाद, ये जो आपने बताया, यानी बंदों के हुकूक, वो बंदा माफ़ करे तो ही मुमकिन है। बिल्कुल। और हुकूकुल्लाह, जैसे कि नमाज के मामला है, रोज़े के, ज़कात और हज के मामला जो फ़र्ज़ में भी आते हैं, वो अल्लाह चाहे तो माफ़ कर सकता है, उसके इख्तियार में है। बिल्कुल। लेकिन हुकूकुल इबाद तो जिसके हम हुकूक अगर तलफ़ करते हैं तो कल क़यामत दिन हमें उसके जवाब दे दें। तो कहने का मकसद कि उन्होंने हुकूकुल इबाद की तरफ तरजीह दी कि भाई हुकूकुल इबाद हमें माफ़ी नहीं मिलेगी, वहाँ तो हम खुद ही गुनहगार होंगे, एक नेकी कौन देगा हमें वहाँ पे। बेशक। हर इंसान के नफ्सी का आलम होगा। तो ये क्या इसमें तवज्जो है कि भाई इस इंसान को कि भाई अपने हुकूकुल इबाद की तरफ तवज्जो देना चाहिए कि ये बंदा ही सिर्फ माफ़ कर सकता है, उसमें अल्लाह भी दखल नहीं करेगा। हाँ, अल्लाह के मामला जो है हुकूकुल्लाह, उसका फिर और मामला है। हाँ साहब। अच्छा, यहाँ पर एक चीज़ उस्मान भाई और भी अपने कह सकते हैं जी कि जिस तरीके से अगर आप जी सिर्फ अपना घर चलाते हो, ठीक, तो आपके मातहत जो है सिर्फ घर वाले हैं, उनके हक हैं, जी जी बस पड़ोसियों के हैं। बिल्कुल दुरुस्त। लेकिन इंसान जितनी जितनी जिम्मेदारी ओहदे के ऊपर जाता है, उसके हक जो है वो इतने ही बढ़ते जाते हैं। क्या कोई इस बात पर गौर व फिक्र करता है? बिल्कुल नहीं करता। हाँ,
ज़्यादा से ज़्यादा हक तलफी हम लोग करते हैं, उसमें मैं और आप भी शामिल हैं। बिल्कुल। आज हमारी कौम का मिजाज देखें कि हमारे मकानों के आगे जहाँ तक हम 4 फुट सरकारी ज़मीन ना दबा लें वहाँ तक वो ऐसा नेक कमल उनसे जसद नहीं होता जैसा और कोई इनसे होता हो, इस तरह का मामला रहा और है। फिर फख्र महसूस करते हैं। हाँ, आज मैं जहाँ रहता हूँ शाहपुर मिल कंपाउंड का इलाका है, वहाँ से कहा जाता है साहब कि जो दूसरी कौमें रहती थी, हम मुसलमानों ने आबाद किया उससे पहले, तो यहाँ से 2 ट्रकें निकल जाती थी। अब वहाँ वो इलाके, वो जो मेन रोडों पर से स्कूटर का निकलना दुश्वार हो गया। इस तरह के मामलात हो गए हैंगे कि बस वो ज़मीनें कब्जे करते जा रहे हैं घरों के आगे की। तो ये क्या तरीका हैगा? लेकिन आगे जाना कहाँ है, सिर्फ 6 फुट की गड्ढे में ही इंसान को दफन होना है, तो फिर उसके क्यों लिए ये? इतना फैलावा करने का क्या मतलब है आपका? हाँ। एक और किस्सा आपको कुछ याद आ गया था? सूफी नामे पे एक चीज़ आपको और बता दूँ जी। मैं कि हज़रत शेख अहमद खट्टू शेख अहमद खत्तू रहमतुल्लाह अलैह के ताल्लुक से आपकी किस्सा बता दूं मैं आपको कि हज़रत गंज अहमद खत्तू रहमतुल्लाह अलैह जो थे, उनकी हयाती में आपने आपका मकबरा जो है तामीर करवाया था। जी जी। आप क्या करते थे? अहमदाबाद सरखेज वाला। अहमदाबाद सरखेज में जो है वो अहमद साहब बादशाह के आप पीर मुर्शिद भी हैं। ठीक। आपने जब मकबरा तैयार कराया उस वक्त जो मजदूर थे वो दिन भर मजदूरी करते और अशर के वक्त के टाइम पे मजदूरी लेने के लिए आपके पास वो आया करते थे। जी। उस वक्त आप अशर की नमाज अदा करने के बाद मुसल्ले पे बैठते और जो भी मजदूर आपके पास आता तो मुसल्ले का एक कोना हटाकर वहाँ से आप एक मुट्ठी भर कर उनको जो है मजदूरी अदा कर दिया करते थे। ठीक ठीक। कतार में लेकर एक के बाद दीगर सभी मजदूर जो होते थे वो वहाँ से चले जाते थे। अब एक बार ऐसा हुआ कि एक मजदूर के दिमाग में ये ख्याल आया कि आपने यहाँ पर बहुत कुछ डाटा हुआ है, ये दबा के रखा हुआ है, तो इस तरीके से निकाल के आप देते हैं। रात को वो मजदूर आता है और वहाँ पे काफ़ी खुदाई करता है लेकिन उसको कुछ हासिल नहीं होता, बराबर। अब दूसरे रोज़ की बात है कि आप इसी तरीके से उनको मजदूरी तकसीम करने के लिए वहाँ पर बैठते हैं मुसल्ले पे, हर एक को एक एक मुट्ठी देते हैं, लेकिन जब उस शख्स की जब बारी आती है तो आप उसे 2 मुट्ठी लेकर देते हैं। क्या बात है। अब सबको तकसीम हो जाने के बाद आप पूछते हैं कि हज़रत हमें तो 1 मुट्ठी दी, इससे 2 मुट्ठी क्यों दी? तो आप कहते हैं कि ये रात को भी मजदूरी करके गया हुआ क्या है। पर्दा रखा है साहब, आपके अल्फाजों में देखिए कि रात को भी मजदूरी किया। यूँ नहीं कहा कि ये यहाँ पे चुराने आया था पैसा, बिल्कुल, बल्कि रात में काम करके गया, ज़्यादा मजदूरी करके उसके लिए दुगना इसको दिया है। औलिया अल्लाह की तो क्या कहूँ मैं साहब। और वो भी शर्मिंदा हो जाता है। जी जी। शर्मिंदा हो जाता है और अकेलेपन में आपको वो दूर करता है और कहता है मुझसे माफ़ी हो गई हज़रत। और एक चीज़ मैं आप सब खास साहब ये कहूँगा कि आम इंसान असर की नमाज हर कोई अदा करता है, ठीक ठीक। लेकिन आम इंसान और सूफिया इकराम की इबादत में कितना फ़र्क हुआ करता था। जो लोग कहते हैं कि सूफिया इकराम जो हैं उनके ताल्लुक से कुछ बातें करते रहते हैं, उनका वजूद ही तस्लीम नहीं करते। हाँ, चूँकि उनके अंदर करामतें का इजहार करने की ताकत नहीं होती, उनकी दुआएं अल्लाह कबूल नहीं करता, तो वो सब से सरे से इनकार कर देते तसव्वुफ का। और सूफ़ी लोगों का तो क्या है कि तज़किया नफ्स होता है, जैसे कि मैंने अयाज साहब का किस्सा अर्ज़ किया, तो तज़किया नफ्स का ही मामला था। तो इसी तरह से मामले रहते हैं। और एक और इस्लाह कर दूँ मैं आपकी कि इनकी जो अहमद शाह बादशाह के पीर मुर्शद थे वो बाबा फरीद के पोते, अच्छा, तो वो भी हज़रत फरीद, गुलाम फरीद कानी शकर के नाम से मशहूर हैं। और उनका मज़ार जो है वो पाटन, अहमदाबाद के पाटन इलाके में है। हाँ, लेकिन जो अपने अहमद शाह बादशाह थे वो जितने भी बुजुर्गान दीन थे उनकी बड़े मोतक़िद थे और उनसे रहनुमाई हासिल किया करते थे। इसी तरह से इनके भी मोतक़िद थे, शेख अहमद खट्टू रहमतुल्लाह अलैह के भी, और शालब साहब रहमतुल्लाह अलैह के भी इतने ही मोतक़िद थे। बराबर। तो यहाँ हम प्रोग्राम को ख़त्म करने की इजाज़त चाहेंगे नाजरीन से। मेरी तरफ से सलाम अर्ज़ है। तो हज़रात इस प्रोग्राम के ताल्लुक से भी आपको काफ़ी जानकारी दी। आपका एक फ़र्ज़ बनता है कि आप इस प्रोग्राम को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें, कमेंट करें और इसको लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो फिर मिलेंगे हमारे दोस्त उस्मान भाई कुरैशी के साथ किसी और प्रोग्राम में, किसी और टॉपिक को लेकर हालत हाज़रा में। तो मैं मज़हर शेख आपसे इजाज़त चाहता हूँ। अल्लाह हाफ़िज़। खुदा।